बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मोहतरम, आज मैं आपके लिए ऐसा टोटका लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसके इस्तेमाल से चंद दिन बाद जो रमज़ान के रोज़े आने वाले हैं उनके लिए, रमज़ान के रोज़े रखने वाले अफराद के लिए बहुत ही कमाल का नुस्खा लेकर हाज़िर हो रहा हूँ। और गर्मियों में अक्सर दोस्त कहते हैं कि हकीम साहब कोई ऐसा टोटका बता दें जिसके इस्तेमाल से मज़े भी आएँ और उसमें ताकत भी आए। तो मोहतरम, मैं उम्मीद रखता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि रमज़ान के रोज़े रखने से अक्सर दोस्त कहते हैं कि कमज़ोरी हो जाती है, काहली हो जाती है, सुस्ती हो जाती है, यहाँ तक कि काम करने को दिल नहीं करता। तो बस आपने हमारे इस वीडियो पर अमल करना है और आपने ऐसे महसूस होना है, आपको सारा दिन जब भी आपने इसको नोश करना है या इस्तेमाल करना है इस नुस्खे को, इस वीडियो के अंदर जो हम आपको बताएंगे, तो आपके अंदर इतनी शबाब आ जाएगी, इतनी ताकत आ जाएगी कि आपको किसी भी किस्म की कोई थकावट नहीं होगी, आपको किसी भी किस्म की कोई नकाहत नहीं होगी, आपको किसी भी किस्म की काहली नहीं होगी। आप हर टाइम हर दम ज़बरदस्त रहेंगे। आपको चलते फिरते, उठते बैठते, काम करते, पढ़ते, इबादत करते, हर काम करने में मज़ा आएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक मिल जाए जिसके इस्तेमाल से आपकी सेहत जो है पहले से भी बेहतर हो जाए, आपके जहन में होगा कि हम रमज़ान के रोज़े रखेंगे तो हमको कमज़ोरी हो जाएगी। मेरे भाई, मेरी बहनों, आपने रमज़ान के रोज़े रखने हैं, आपको किसी भी किस्म की कोई कमज़ोरी नहीं होगी। आपने करना क्या है, इससे पहले मैं आपको ये नुस्खा बताऊं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। मोहतरम मेरे भाइयों, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह पाक से, ख़ास करके जो मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरी बहनें बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। और हमेशा आप अहबाब के लिए, आप दोस्तों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों का नज़ूल होता रहे। तो मेरे भाइयों, सेहत वाली ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दे। जो दोस्त बीमार हैं अल्लाह उसकी बीमारी को उससे दूर कर दे, उसको शफा दे दे। तो मोहतरम मेरे भाइयों, आज का नुस्खा बहुत ही कमाल का है। जो दोस्त बीमार, कोई किसी भी किस्म की बीमारी में मुब्तला रहे हैं, उनको कमज़ोरी हो चुकी है, वो चाहते हैं कि उनको ऐसी ताकत मिल जाए जो पहले से भी बढ़ जाए, तो फिर इस पर आपने अमल करना होगा। तो मेरे भाइयों, आपने करना क्या है, आपने बादाम लेने हैं। क्या लेना है? बादाम लेने। बादाम आपने देसी काठे बादाम लेने हैं या फिर आपने गिरियाँ लेनी है तो गोरबंदी गिरियाँ बादाम की ले लें। कितनी आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक ले लें, पाव गिरियाँ ले लें, आधा किलो ले लें, जितना आपका दिल चाहे। इसी के मुताबिक आपने रोज़ाना के हिसाब से 3 खजूरें लेनी है। खजूरें आपने अजवा खजूर ले लें तो सबसे ज़्यादा रिज़ल्ट मिलेगा, नहीं तो फिर भी आपने अच्छी वाली खजूर लेनी है जिसके ऊपर तेल, कड़वा तेल लगा होता है, सरसों का तेल लगाया होता है, या किसी भी किस्म का कोई उसको चमकाने के लिए गंदा पीला तेल लगा देते हैं, वो वाली आपने खजूर नहीं लेनी। अगर ले भी लें तो उसको अच्छी तरह आपने धोकर इस्तेमाल करना होगा, उसके ऊपर वो वाला तेल ना रह जाए। तो मेरे भाइयों, तीसरे नंबर पर आपने लेने हैं काले तेल। ये कितने लेने हैं ये भी आप अपने ज़रूरत के मुताबिक ले लें, पाव आधा किलो ले लें। तो मेरे भाइयों, अब आपने करना क्या है, इसको इस्तेमाल कैसे करना है। अगर आपने आम दिनों में इसको इस्तेमाल करना है
تو میرے بھائیوں تیسرے نمبر پر آپ نے لینے ہیں کالے تیل۔ اب آپ نے لینے کتنے ہیں، 1 پاؤ لے لیں، آدھا کلو لے لیں، یا آپ کم بھی لے سکتے ہیں۔ تو اب آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے، اس سے پہلے پھر میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل حکیم سندروی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور ہر دوست کوشش کرے کہ اس کو کم از کم 10 دن 20 دن ضرور استعمال کرے، پھر آپ کا دل چاہے گا ہر سال ہر مہینے اس کو استعمال کرتے رہیں گے۔ اتنا مزہ آئے گا آپ کو، اتنی شباب آئے گی آپ کے اندر، کاہلی نکاہت ہر قسم کی کمزوری اس سے ختم ہو جائے گی، تو آپ کو ہڈیوں کے اندر بھی آپ کو طاقت ملے گی۔ تو میرے بھائیوں آپ نے 10 عدد بادام جو ہے 1 گلاس پانی لے کر، جو کم از کم 1 پاؤ اس کے اندر پانی ہو، تو آپ نے 10 عدد بادام کی گریاں جو اس کے اندر ڈال دینی ہے۔ 3 عدد جو کھجوریں ہیں وہ ڈال دینی ہے، اس کی گٹلیاں نکال کر، اور جو کالے تیل ہیں وہ بھی آپ نے 1 چمچ جو چاول کھانے والا ہوتا ہے وہ بھی بھر کر اس میں ڈال دینا ہے۔ آپ نے اس کے اوپر کوئی برتن یا پلیٹ وغیرہ یا سرپوش رکھ کر اس کو رکھ دینا ہے رات کو، تو صبح کو آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اگر رمضان کا مہینہ ہے تو پھر آپ نے افطاری اس کے ساتھ کرنی ہے، تو کیونکہ اس کو خالی پیٹ کھانا ہوتا ہے تو افطاری بھی تقریباً بہت آپ کو مزہ آئے گا، کھجور بھی ہوگی اس کے اندر، بادام بھی ہوگا اور کالے تیل بھی ہوں گے۔ آپ نے صبح کو اس کو جوسر مشین کے جگ میں بلینڈ کرنا ہے۔ اس کو آپ نے اچھی طرح بلینڈ کرنے کے بعد یہ جوس بن جائے گا کھجور، بادام اور کالے تلوں کا۔ تو محترم ناظرین، اگر رمضان کا مہینہ ہے تو پھر آپ نے اس کو صبح کو بھگو دینا ہے، افطاری سے پہلے آپ نے اس کو تیار کر لینا ہے۔ اس کو ٹھنڈا یخ کر کے آپ نے تھوڑی سی اس کے اندر برف ڈال لینی ہے، اگر آپ کا دل چاہے، حسب ضرورت، زیادہ ٹھنڈا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ نہ ہی آپ نے روح افزا استعمال کرنی ہے، نہ ہی آپ نے جامع شری استعمال کرنی ہے، آپ نے صرف اور صرف دیسی شربت رمضان کے مہینے میں افطاری کے وقت استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ اگر آپ کو مزہ آئے، آپ کو فائدہ ہو، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، بس حکیم سندروی کے لیے آپ نے دعا ضرور کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی، میں کل حاضر ہوں گا آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر جو آپ کے بہت پسند آئے گی، بہت پسند آئے گی۔ تو میرے دوستوں، میری بہنوں، میری ماؤں، میرے بزرگوں، میرے چاہنے والوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس چینل کو اور بڑھانے کے لیے ہمیں ہماری مدد ضرور کیجیے گا، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔